ईरान के टॉप लीडर अली लारीजानी की शहादत के बाद IRGC ने ऐलान किया कि हम ऐलान करते हैं कि अली लारीजानी का बदला लेना शुरू किया जा रहा है। यह ऐलान करते ही ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल के साथ साथ, जी हां, मल्टीपल वॉरहेड वाली मिसाइलों की तेल अवीव पर बारिश कर दी। بیرون زده از حنجره شاه سعودی تکفیری و وهابی و داعش شده همدر اینها همه زیر سر شیطان بزرگه خانون خدا در دل این خاک شمیده دشمن به خودش شب آرام نمیده همه جا میرسد آقای حسینی این المللی بی‌تبدیل ارث خمینی آرام و آرام همه یک به هم خود بیداری اسلامی احیام چراغم کن با ما سخن جنگ अल्लाह अकबर। मिसाइलें रोक ना पाया इजराइल। पूरी ताकत से एयर डिफेंस सिस्टम तो अब बेकार हो चुका है लगभग। और आयरन डोम का तो नाम मत लीजिए, से एडवांस एरो 3 वो भी फेल हो गया है। दुनिया का सबसे खतरनाक एयर डिफेंस सिस्टम। तबाही तो आपने देख ली है। तेल अवीव के इलाके हैं, तेल अवीव के इलाके के अंदर रेलवे स्टेशन भी है, तबाह हो गया है। तमाम चीजें आप देख चुके हैं। इन तमाम हमलों में ऑन द स्पॉट खबर आ रही है 2 इजरायली मारे जा चुके हैं, जो इजराइल ने एक्सेप्ट किया है, और यह संख्या बढ़ भी सकती है। और इजराइल ने तुरंत अपने लोगों से कहा है कि इलाके से बाहर चले जाओ, बिल्कुल कोनों में चले जाओ और बंकर में रहो, बाहर मत निकलो। ईरान के इस हमले के बाद इजराइल घबरा गया है और इजराइल ने अपने लोगों से यह भी कह दिया है कि इकट्ठा ना हो, किसी जगह इकट्ठा ना हो। हजरात, ईरान ने वीडियो भी जारी कर दिया है जब इजराइल के ऊपर यह हमला किया था। जी हां, खुर्रम शहर मिसाइल दागी थी। अल्लाह अकबर। खुर्रम शहर मिसाइल ने ईरान की जो तबाही इजराइल में मचाई है वो आपने देख ली। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों। وخشوني انا اخذكم من زيارات النفيله لو لاقيت لو لاقيت عسكر افوان الفيله ما اعطيك عشان يروطوا ما اعطيك عشان يروطوا ما اعطيك خدا در دل این خاک شمیده دشمن به خودش یک شب آرام نمیده همه جا میرسد آقای حسینی این المللی بی‌تبدیل ارث خمینی آرام و قراره همه یک کف به هم خود بیداری اسلامی دنیا چراغم کن با ما سخن از جنگ مگو ما که نمردی ما پاسختان را به دم تیغ سپردیم از منطق ما حذف شده واژه اصلی در شام و عراق و یمن آماده جنگی شام عراق و یمن آماده جنگی در امر حاصل گوابیل ببارد هر قلب تلابی سکیل ببارد
هر دام که دم حیدری از کعبه برآید هر دام که دم حیدری از کعبه برآید دوران معاوی صفت‌ها به سر آید این پرچم شیعه است که بر قله دنیا هر کس علی دم بزند هموطن ما یا حیدر کرا زند نقش به زودی हजरात जरा ये देखिए, ये एक इजराइल की बिल्डिंग है, धुआं धुआं हो गई है। कहा जा रहा है कि इस बिल्डिंग में दर्जनों यहूदी बुरी तरह से घायल हैं। दोस्तों, ईरान को इसी तरह से हमले करने होंगे। अली लारीजानी का यह बदला लेने का हमला था जो काफी ज्यादा इफेक्टिव था। रिपोर्ट शेयर कीजिए, कमेंट में अपनी राय जरूर लिखिए। इंतजार कीजिए अगले अपडेट का, तब तक के लिए जय हिंद।